बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, छोटी सी मैं एक स्टोरी में पढ़ रही थी, मैंने कहा कि चले मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ कि शायद क्योंकि हमारे इस्लाम में माँ का जो रुतबा है वो उससे बढ़कर तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो माँ के लिए अ, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो माँ तो माँ ही है। अच्छा चले मैं अभी शुरू करती हूँ कि बेल्जियम की एक लेडी हैं जिगट लपोल। अच्छा, उनकी उम्र 90 बरस है। मैं ये एक छोटी सी स्टोरी थी, मैंने कहा चले मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ। कहते हैं जब माँ बाप उस उम्र पे पहुँच जाते हैं, मतलब उनकी उम्र जो है वो काफ़ी जब बुढ़ापे में आ जाते हैं तो औलाद पे वो भारी लगने लगती है अपने ऊपर कि वो उनकी वो जो सारी बात है, कहते हैं ना कि बचपन और पचपन इसका तो। और इसी तरह ये भी जो लेडी थी ये 90 बरस की हो चुकी थी और उनके बच्चों ने फ़ैसला किया कि क्यों ना अपनी माँ से जान छुड़ाई जाए, नौज़बिल्ला। तो एक दिन तय हुआ कि अगले रोज़ उन्हें ओल्ड हाउस के हवाले कर दिया जाएगा। तो जब वो जा रहे थे तो जगट के पड़ोस में एक मराकेश ख़ानदान मुकीम था जो 40 साल से उनके साथ फैमिली के साथ ताल्लुकात थे और बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। तो मराकेश से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद मुदा ख़ुद भी मुस्लिम रवायात के अमीन हैं और उनके ख़ानदान ख़ुसूसन माँ बाप की इज़्ज़त और तौक़ीर के हवाले से शोहरत रखते थे। मोहम्मद मुदा की वालदा भी तकरीबन इतनी ही थी जितनी जिरगट थी। तो उनको जब मालूम हुआ कि वो अपनी पड़ोसी जो हैं वो अपनी माँ से जान छुड़ाना चाहते हैं, तो उन्होंने उनसे कहा कि अगर आपको बुरा ना लगे तो मायूब ना लगे तो क्या मैं आपकी वालदा को अपने साथ रख सकता हूँ। तो उनको और क्या चाहिए था कि भाई जान छूट रही है। खैर वो उन्होंने अपने पास रखा उन्हें, और जब जिरगट को घर लेके गए तो उन्होंने वहाँ का जो माहौल देखा, उनकी हैरत का कोई ठिकाना ना रहा। कहते हैं सारे अफराद खाना मोहम्मद मुदा की जो माँ के लिए पलके बिछाने को तैयार थे, कोई बाहर से आता तो पहले उन्हें सलाम करके उनके हाथों का बुसा लेना ज़रूरी समझता था, क्योंकि ये बूढ़ी अम्मा इस घर की मालका थी। और इसी तरह का एहतराम का सलूक उस बुज़ुर्ग खातून यानी जिरगट के साथ भी किया जाता। उन्होंने सोचा कि शायद ये 2-3 दिन की कहानी है, फिर ये लोग भी मेरे बच्चों की तरह होंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। इनका ख़दशा गलत साबित हुआ। कई दिन गुजरने के बाद भी इनकी खिदमत और इज़्ज़त में कोई कमी नहीं आई। तो उन्होंने कहा ये कैसा खूबसूरत दीन है, ये तो सरासर रहमत है, मुझे भी इस दीन में दाखिल कर दो। चुनांचे 91 बरस की इस खातून ने भी कलमा पढ़ लिया, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और अब ये जिरगट नहीं नूर कहलाती हैं, और ये इस वक्त इस्लाम कबूल करने वाली दुनिया की सबसे उम्र रसीदा खातून हैं और मराकेश ख़ानदान के साथ ही उनके घर में मुकीम हैं और बेल्जियम में। वालदैन की खिदमत करने से अल्लाह और उसके रसूल कितने राज़ी होते हैं, उनका एक वाक़या पेश खिदमत है। हज़रत अवैस करनी, जिनका अक्सर हम लोग हदीसों में भी उनका ज़िक्र सुनते हैं, उनके बारे में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़ी जगह पे उनका ज़िक्र आया है कि हज़रत अवैस करनी सारी ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ना कर सके, लेकिन दिल में हसरत बहुत थी कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर लें। बूढ़ी माँ थी, नाबीना थी, और उनकी खिदमत आपको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार से रोके हुए थी। उधर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन की तरफ रुख करके कहा करते थे, मुझे यमन से अपने दोस्त की खुशबू आ रही है। एक सहाबी ने कहा, हज़ूर पाक आप इसे इतना प्यार करते हैं और वो है कि आपसे मिलने भी नहीं आता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اس کی بوڑھی اور نابینا ماں ہے جس کی اویس بہت خدمت کرتا ہے اور اپنی ماں کو وہ تنہا چھوڑ کر نہیں آ سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر اور حضرت علی کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تمہارے دور میں ایک شخص آئے گا، اس کا نام اویس ہوگا، درمیانہ قد، گندمی رنگ اور جسم پر ایک سفید داغ ہوگا۔ جب وہ آئے تو تم دونوں اس سے دعا کروانا، کیونکہ اویس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب بھی وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ اس کی کبھی دعا رد نہیں کرتا۔ حضرت عمر 10 سال خلیفہ رہے اور ہر سال حج کے موقع پر حضرت اویس کرنی کو تلاش کرتے۔ آخر ایک دن حضرت اویس کرنی مل گئے۔ حضرت علی نے کہا، یہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب ہیں اور میں حضرت علی بن ابن طالب ہوں۔ حضرت عمر نے کہا، تم اویس ہو؟ انہوں نے کہا، ہاں میں اویس ہوں۔ حضرت عمر نے کہا کہ ہاتھ اٹھاؤ اور ہمارے لیے دعا کرو۔ تو حضرت اویس رونے لگے اور کہا کہ میں دعا کروں؟ آپ لوگ سردار ہیں اور میں آپ کا نوکر ہوں، نوکر ہو کر آپ لوگوں کے لیے دعا کروں؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ ہاں، اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم تھا کہ اویس جب بھی آئے تو دعا کروانا۔ پھر حضرت اویس کرنی نے دونوں کے لیے دعا کی۔ آپ نے فرمایا کہ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے تو حضرت اویس کرنی کو اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے پہ روک دیں گے اور انہیں روک لیا جائے گا، تو حضرت اویس جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہوں گے کہ اے اللہ، تم نے مجھے جنت میں جانے سے کیوں روکا؟ تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اے اویس پیچھے مڑو۔ جب وہ پیچھے مڑ کے دیکھیں گے تو کروڑوں کی تعداد میں جہنمی کھڑے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اویس، میں تیری ایک نیکی سے بہت زیادہ خوش ہوا ہوں، اور وہ نیکی ہے تیری ماں کی خدمت کی، اور اس عوض میں تو جہاں جہاں انگلی کا اشارہ کرے گا میں وہاں ان کو جہنمیوں کو، جتنے بھی جہنمی ہوں گے ان سب کو میں جنت میں داخل کرتا جاؤں گا اور ان کے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کا موقع دے۔ اللہ پاک خدمت، جتنی بھی خدمت ہو سکے آپ کریں، کیونکہ ماں باپ کی دعاؤں میں بہت اثر ہوتا ہے، اور جن کے ماں باپ حیات ہیں اللہ پاک انہیں صحت والی زندگی دے، تندرستی دے، اور انہیں ان کی خدمت کرنے کا اعلیٰ ترین موقع دے، اور جن کے والدین جو ہیں اس دنیا سے پردہ کر چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ اللہ پاک میرے ابو کو بھی کروڑ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور میری امی کو صحت دے، تندرستی دے، اور اپنا خوب سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ملتے ہیں نیکسٹ نیو سٹوری کے ساتھ اچھی سی۔ اور کیونکہ میں نے ابھی ایک اور سٹوری میں نے پڑھی تھی، ابھی میں نے اس کو ایڈٹ نہیں کیا، میں نے پہلے یہ ایڈٹ کر دوں کیونکہ یہ مجھے بہت اچھی لگی اور میرے دل کے پاس بھی تھی یہ۔ تو چلیں ٹھیک ہے، اپنا خوب سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیو کو بھی لائک کریں، اور کمنٹ میں ضرور آمین لکھیے گا، اور اپنے ساتھ ساتھ اپنا خیال رکھیے گا۔ بچوں کو پیار، بڑوں کو السلام علیکم، اللہ حافظ۔